अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूँ वकील रहमान। पाकिस्तान का सबसे बड़ा शहर कराची, जहाँ रोज़ाना लाखों लीटर दूध इस्तेमाल होता है। लेकिन हम जो दूध इस्तेमाल करते हैं, क्या वो दूध खालिस होता है? और क्या उसकी जो हमसे कीमत ली जा रही है, क्या उसकी इतनी ही कीमत बनती है? और क्या उसका जो वज़न हमसे हमें बताया जाता है, क्या उसका वज़न इतना ही होता है? आज के व्लॉग में इन सवालात का जवाब ढूँढने की कोशिश करेंगे। नाज़रीन, इस बारे में हमने जो मुख्तलिफ़ ज़राए से मालूमात इकट्ठी की है, तो मालूम हुआ है कि कराची वो शहर नापुरसान है कि जिसमें जो है कोई पूछने वाला नहीं। यहाँ दूध के जो पूरी इंडस्ट्री है, इसमें हर मरहले पर और हर जगह जो है वो अवाम का इस्तेहसाल होता है। वो किस तरह होता है, वो मैं आपको बताता हूँ। सबसे पहले जो है, अगर इसकी वज़न की बात करें, तो वज़न जो है वो किलोग्राम से लीटर में बदले हुए 50 साल से ज़्यादा अरसा गुजर चुका है कि यानी जब माया अशिया को किलोग्राम की जगह अब लीटर में नापा जाता है। लेकिन दूध वो वाहिद शोबा है कि जिसमें आज भी किलोग्राम का जो है वो पैमाइश की जाती है। उसकी वजह क्या है? किलोग्राम के उस नाप या उस जिसके ज़रिए से नापा जाता है, उसका और लीटर के दरमियान 50 मिलीलीटर का फ़र्क है। यानी आपको जो लीटर बताया जाता है, वो बुनियादी तौर पर आपको किलोग्राम दिया जाता है। और किलोग्राम में क्यों दिया जाता है? कि उससे उनको 50 मिलीलीटर की बचत होती है। यानी जिसका तकरीबन सिंपल जो है 12 रुपए तकरीबन, ये जो है उनको सिर्फ ये 50 मिलीलीटर के वज़न में डंडी मारकर जो है वो एक कमा लेते हैं। ये 12 रुपए जो है वो इस तरह कमाते हैं, एक तरीका ये है। दूसरा ये है कि इसमें मिलावट की जाती है। मिलावट जो है वो पानी की मिलावट भी हो सकती है और गाय की दूध की भी हो सकती है। पानी की भी अगर आप मिला लें, अगर 20 ग्राम भी मिला लें, अगर 20 मिलीलीटर भी जो है आप अगर उसमें पानी मिला लें, तो उससे जो है 22 रुपए बनते हैं। यानी अगर बर्फ़ डालकर आप उसमें चाहे उसकी मिकदार बढ़ाएँ या डायरेक्ट पानी मिलाएँ, तो आपको कम से कम जो है वो 200 मिलीलीटर पर आपको 22 रुपए की बचत होती है। यानी एक दूध वाला जो है वो 22 रुपए इस तरह भी कमाता है। फिर इसके बाद जो है वो एक आता है, इसमें मिलावट का एक और तरीका, गाय का दूध जो है वो उसकी मिलावट की जाती है। गाय का दूध भैंस के दूध के मुकाबले में सस्ता होता है। यानी एक फ़र्ज़ करें, एक क्योंकि रेट ऊपर-नीचे होते हैं, हम आपको वैसे समझाने के लिए बता रहे हैं कि भैंस का दूध अगर 1 मन 8,000 रुपए मन हो, तो गाय का दूध जो है वो 5,000 रुपए मन होता है। यानी तकरीबन 45% 40-45% का जो है वो उसमें फ़र्क होता है। तो अगर भैंस और गाय का दूध आपस में मिलाया जाए, तो उससे अच्छा खासा, यानी अगर 200 रुपए पर लीटर भैंस का दूध मिल रहा है, अगर उसमें गाय का मिलाया जाए तो ये 160 रुपए में या 165 रुपए में ये दूध उनको दस्तयाब हो जाता है। तो उसके बाद आप अंदाज़ा लगाएँ, तकरीबन 50-55 रुपए जो है उनका मुनाफ़ा जो है 50-55 रुपए तक पहुँच जाता है। ये एक तरीका ये है। एक और तरीका है कि मसनूई तौर पर जो है वो दूध बनाया जाता है। उसमें मुख्तलिफ मिल्क पाउडर का इस्तेमाल होता है और ख़ास तौर पे ये शायद बहुत कुछ लोगों को जो के लिए जो है ये मालूमात नहीं होगी कि एक दूध है खिज़रा मिल्क पाउडर। ये ईरान से जो है यह स्मगल होता है और पाकिस्तान के ख़ास तौर पे पंजाब और कुछ कराची के भी मुख्तलिफ जो कच्ची आबादी है उसमें इसका इस्तेमाल होता है। ये जो है आपका 25 किलोग्राम की एक जो है वो बोरी वो मिलती है तकरीबन 31,000 रुपए में और 1 किलोग्राम में 8 लीटर दूध बनता है। 31,000 रुपए में मिलने वाली बोरी में आप जो है वो 1 किलोग्राम में 8 लीटर दूध बना सकते हो। यानी वो जो है 1 लीटर दूध 155 रुपए में हासिल हो जाते हैं दूध वाले को। अब 155 रुपए में मिलने वाला दूध वो 220-230 रुपए में बेचते हैं, तो आसान हिसाब से जो है 55-60 रुपए जो है वो पर लीटर कमाते हैं। अगर सिर्फ़ गाय का दूध भी जो है वो भैंस की कीमत में फ़रोख्त किया जाए, तो उससे भी तकरीबन 50 रुपए की बचत होती है। हमारे यहाँ कराची में मलीर, इसी तरह औरंगी टाउन, कोरंगी और कुछ और इलाकों में जो है आपने देखा होगा कि गर्म दूध बेचा जाता है और उसमें जो है वो बाकायदा चीनी भी मिलाते हैं। आप खुद अंदाज़ा लगाएँ, चीनी की अपनी भी एक कीमत है और चीनी खुद 200 रुपए के आस-पास पर किलोग्राम है। वो उसमें बाकायदा चीनी भी डालकर और गरम करके, यानी उसमें गैस भी इस्तेमाल हो रहा है, सब कुछ इस्तेमाल हो रहा है, उसके बावजूद उसी कीमत में क्यों बेच रहा है? उसकी वजह ये है कि वो गाय का दूध होता है।
اور اس میں بھی ملاوٹ ہوتی ہے، اور اس میں پر لیٹر جو ہے وہ 50 60 70 روپے وہ 1 لیٹر میں کماتے ہیں۔ پچھلے دنوں جو ہے کمشنر کراچی کی ایک میٹنگ ہوئی، اور اس میٹنگ میں جو ہے وہ تمام بیورو آف سپلائی، آپ کے جتنے جو ہے فوڈس ڈپارٹمنٹ والے ہو گئے، یا جو دوسرے کمشنر، ڈی سی کے مالی، ڈی سی ملیر، ان سب کی کوسٹنگ کے مطابق جو ہے پر اگر صحیح طریقے سے دودھ حاصل کیا جائے تو 240 روپے سے کم میں نہیں ملتا۔ پھر اگر 240 روپے میں جو ہے حاصل ہونے والے دودھ وہ ریٹیلر اور سیلر کا منافع بھی شامل کیا جائے تو وہ 260 260 70 روپے تک پہنچ جاتا ہے۔ پھر وہ 270 روپے میں ملنے والا دودھ ہمیں 220 روپے میں کیوں بیچ رہے ہیں؟ یعنی 40 50 روپے میں نقصان میں کیوں بیچ رہے ہیں؟ یہ وہ ایک سوال ہے کہ ان میٹنگوں میں بھی کہیں نہ کہیں دبے الفاظ میں اٹھایا گیا کہ آپ جو ہے وہ اگر کہہ رہے ہیں کہ ہمیں نقصان ہے تو آپ نقصان میں کیسے کام کر رہے ہو؟ ہمیں تو نظر آ رہے ہیں کہ جو ڈیری فارمر تھے، کل اگر ان کی 10 بھینسیں تھی، آج ان کی 20 ہو چکی ہیں۔ اگر کسی ہول سیلر کی 10 دکانیں تھی، آج ان کی 20 دکانیں ہو چکی ہیں۔ ریٹیلرز بھی، ہمیں آج تک کوئی دودھ والا ایسا نہیں ملا کہ جو کہہ رہا ہو کہ مجھے نقصان ہے اور میں اس لیے دکان ختم کر رہا ہوں، بلکہ وہ تو پنجاب ادھر ادھر سے اپنے رشتہ داروں کو لا لا کر جو ہے وہ ان کو اور دکانیں کھول کے دے رہے ہیں۔ تو نقصان کہاں ہو رہا ہے؟ اس کا مطلب ہے کہ نقصان کہیں نہیں ہو رہا۔ نقصان اس صورت میں ہوگا اگر آپ خالص دودھ بیچیں گے۔ خالص دودھ میں وارہ نہیں ہے کسی دکان والے کو۔ 260 روپے میں بھی اگر خالص دودھ بیچیں تب بھی شاید ان کو 10 20 روپے جو ہے منافع ہو، یا بالکل ہی جو ہے وہ نومنل ان کے اخراجات پورے ہوں۔ لیکن چونکہ وہ ملاوٹ کرتے ہیں اور پر لیٹر جو ہے وہ 50 60 روپے 70 روپے تک جو ہے وہ کما رہے ہیں، اس کی وجہ سے ڈیری فارمر کا کاروبار دن بدن جو ہے وہ ترقی کر رہا ہے، ہول سیلر دن بدن ترقی کر رہے ہیں، ریٹیلر دن بدن ترقی کر رہے ہیں۔ ابھی فوڈ ڈپارٹمنٹ والوں نے جو ہے وہ ایک کراچی بھر کے جو ہے وہ ان کے کچھ سیمپل لیے تھے دودھ کے، اس سے ایک یہ میں آپ کو اس لیے بتا رہا ہوں کہ آپ کو اندازہ ہو کہ کراچی میں کس قسم کا دودھ بیچا جا رہا ہے۔ 100 شہر کے مختلف علاقوں سے 127 دودھ کے سیمپل لیے گئے، اس میں 71 جو ہے وہ سیمپل میں جو ہے یہ پایا گیا کہ آپ پانی یا دوسری ملاوٹ تو چھوڑ دیں، اس میں جو ہے نمک، شوگر، ڈٹرجنٹ، کاربونیٹ اور اس طرح کی جو ہے وہ یوریا، اس طرح کی چیزیں اس میں پائی گئی۔ یعنی اس کا مطلب ہے کہ مصنوعی طور پر بھی دودھ تیار کر کے اور وہ اس میں جو ہے ملاوٹ کر کے بیچا جا رہا ہے۔ اس میں ضلع جنوبی میں 47 نمونے لیے گئے، اس میں 22 میں جو ہے مضر صحت اجزاء پائے گئے۔ ملیر میں 20 نمونے لیے گئے، اس میں 15 میں یہ جو ہے اس طرح کے ملے گئے۔ شرکی میں 16 سمپل میں 7 میں جو ہے وہ مضر صحت اجزاء پائے گئے۔ کیماڑی کے 13 جو ہے سیمپلز میں 7 میں جو ہے وہ ملاوٹ پایا گیا۔ ضلع غربی میں 7 سیمپل لیے گئے، ان میں 4 میں جو ہے مضر صحت اجزاء پائے گئے۔ اسی طرح ضلع وسطی میں 12 نمونے لیے گئے اور اس میں 2 نمونوں میں جو ہے باقاعدہ مضر صحت اجزاء پائے گئے۔ کورنگی میں 16 مختلف جگہوں سے جو ہے سیمپل اکٹھے کیے گئے اور اس میں 14 میں جو ہے یہ معلوم ہوا کہ اس میں باقاعدہ یہ جو کیمیکل اور اس کا استعمال ہوتا ہے۔ اگر اتنے یعنی آپ قیمت بھی جو دے رہے ہیں وہ قیمت جو ہے وہ آپ سے 50 60 روپے کما رہے ہیں، پھر آپ کو وزن بھی پورا نہیں ملتا، پھر اس میں ملاوٹ بھی ہوتی ہے، اور پھر ملاوٹ بھی عام چیزوں کے نہیں، باقاعدہ ان کیمیکل سے جن کیمیکل سے باقاعدہ بیماریاں پیدا ہوتی ہیں۔ اور بیماریاں کیا پیدا ہوتی ہیں؟ وہ طبی ماہرین کے مطابق اس سے جو ہے ناک، منہ اور جلد کے امراض پیدا پڑتے ہیں۔ اسی طرح ہاضمے کی اور معدے سے متعلق بیماریاں پیدا ہوتی ہیں۔ گردے، جگر جو ہے اس سے متاثر ہو رہا ہے۔ یہ جو اوورآل کراچی پاکستان کا میگا سٹی ہے، لیکن یہاں روزانہ لاکھوں لیٹر اور یہاں پر لوگ اربوں کروڑوں روپے جو ہے دن کے کما رہے ہیں، لیکن یہاں دودھ خالص ہمیں نہیں ملتا، وزن پورا نہیں ملتا، اور جتنی جو ہے اس کی قیمت ہونی چاہیے اس سے زیادہ وصول کی جاتی ہے۔ سوال یہ ہے کہ یہاں ہمارا پورا جو سندھ حکومت یا اس کے ادارے وہ کیا کر رہے ہیں؟ کیا وہ ہمیں صرف ہمارے بچوں کو خالص دودھ کی فراہمی بھی یقینی نہیں بنا سکتے؟ یہ وہ سوال ہے کہ آپ اور بطور صارفین ہمیں سب کو اٹھانا ہے۔ اپنا بہت خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔